वक्त भारत के खिलाफ अक़वाम मुत्तहिदा में, क्योंकि ऑलरेडी सूच भी लगाए जा चुके हैं, हुकूमत पाकिस्तान भारत को अक़वाम मुत्तहिदा में नोटिस करें इस हवाले से? देखिए बिल्कुल जो भी सफारती जो भी चीज़ें टेकअप की जा सकती हैं वो की जाएंगी, इसमें कोई दूसरी राय नहीं। और ये देखिए ये डिजिटल दौर है, ये कैमरे की आँख का दौर है, जिसमें जो कुछ हो रहा होता है वो दिख रहा होता है, रिकॉर्ड हो रहा होता है। और जिस तरह पाकिस्तान के अंदर इंडियन जो प्रॉक्सीज़ हैं वो और इंडियन बैक्ड अफ़गानी प्रॉक्सीज़ जो हैं वो जिस तरह से पाकिस्तान का लॉ एंड ऑर्डर ख़राब करने की कोशिश करती हैं, उसकी एक दफ़ा नहीं कई दफ़ा जो है वो सबूतों के साथ उसको यूनाइटेड नेशंस के अंदर ले जाया भी गया। वहाँ पर इंडिया को सुबकी भी उठानी पड़ी। और अब भी यकीनन ये जो एक हमारे 30 से ज़्यादा शोधा जिनकी जो है वो जाने गई हैं, इनका एक एक लहू का कर्ज़ है वो हम उतारेंगे इंशाल्लाह सूद समेत। और हमने दुश्मनों को हमेशा वो कर्ज़ उतार के दिखाए हैं, वो जो है वो अफ़गानिस्तान हो या इंडिया हो। और हम अपने इन तमाम जो शोहदा को जो है वो कोई भी भूल नहीं सकते। और ये जो जाफ़र एक्सप्रेस का वाक़या था, ये दुनिया की तारीख़ का सबसे कॉम्प्लिकेटेड और सबसे बड़ा रेस्क्यू ऑपरेशन था, जिसमें सैकड़ों की तादाद में जो शहरी हैं और जो फ़ौजी जवान थे उनको अल्हम्दुलिल्लाह सलामत बासलामत जो है वो उनको रेस्क्यू किया गया था। जो भी सिफारती तौर पर इक़दामात हैं वो लिए जाएंगे, जो सिक्योरिटी के हवाले से इक़दामात हैं वो लिए जाएंगे, चूँकि पाकिस्तान की सिक्योरिटी जो है वो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है और उसके ऊपर कोई भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं कर सकता, वो बेशक सिविलियन इदारे हों या ये हमारे अस्करी इदारे हों। तमाम लोग जो है वो मिलकर इस मुल्क की एक एक चप्पे की हिफाजत करने के लिए जो है वो। और अब ये फिर जब दुश्मन इतना कमज़ोर हो जाए कि बेचारा राफेल लेके आए तो वो भी जो है वो मुँह के बल ज़मीन पर गिरें, पायलट भेजे तो पायलट भी जो है उसको चाय पिला के वापस भिजवा दिया जाए। एक दफ़ा भिजवा दिया था, अगली दफ़ा की गारंटी नहीं है हमारे पास। लेकिन जो है वो फिर जब वो ग्राउंड पे नहीं कर सकते मुकाबला, फिर वो प्रॉक्सीज़ के ज़रिए मुकाबला करते हैं। लेकिन मेरी गुजारिश ये भी है कि अब भी बहुत सारे ऐसे लोग जो इस किस्म के लोगों को मज़लूम समझते हैं, जो इन दहशतगर्द जो प्रॉक्सीज़ हैं जमातें, उनके लिए उनको बहुत मोहब्बतें उठती हैं, उनके लिए बहुत उनको जो है वो ह्यूमन राइट्स याद आते हैं। तो ये जो बेचारे हमारे लोग बेगुनाह जो अपने यकीनन अपने अपने घरों को आ रहे होंगे, जो परदेसी होंगे कहीं काम करते थे वो अपने घरों को वापस जा रहे थे, उनको किस गुनाह की सज़ा मिली है, इसके ऊपर बहुत सारे बड़े बड़े ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट हैं। मैंने किसी की अभी तक इसके ऊपर कोई एक लफ्ज़ भी जो है वो उठाते हुए नहीं देखा। ये लम्हा फ़िक्री है हमारे लिए। अच्छा बिलाल साहब, मुझे ये बताइए कि लाहौर में तारीख़ी वर्से को बहाल करने के लिए जो प्रोजेक्ट शुरू किए गए हैं उसे जून में मुकम्मल करने का दावा किया गया, जो सिचुएशन चल रही है आप समझते हैं कि जो जारी प्रोजेक्ट्स हैं वो मुकम्मल हो पाएंगे? नहीं, ये मैटर करता है किसी एक प्रोजेक्ट को सारे प्रोजेक्ट्स को जून में मुकम्मल करने का किसी जगह पे दावा नहीं किया गया। ये तो वेरी करता है कि यहाँ वहाँ पे आपने देखा है कि पुराने लाहौर में सर्कुलर रोड की रिहेबिलिटेशन का काम जारी है, तो उसके लिए हम तकरीबन 3000 के करीब शॉप्स बना रहे हैं, जो अंडरग्राउंड स्टेट ऑफ द आर्ट प्लाजाज बन रहे हैं। 4 मुकामात पे वो प्लाजाज बन रहे हैं। तो वो कैसे हो सकता है? 6-6 फ्लोर नासिर बाग में बन रही है, पार्किंग बन रही है, आपका अली पार्क में बन रहा है, आपका मोची दरवाज़ा में बन रहा है, आपका शेरावाला गेट में बन रहा है। ये सारे जो प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं, आपका नीला गुंबद में बन रहा है, ये सारे जो प्रोजेक्ट्स हैं ये जून तक तो किसी ने नहीं कहा कि कंप्लीट होंगे, ये पॉसिबल नहीं है। एक चीज़, दूसरा ये है कि कुछ चीज़ें हैं जिस तरह आप हजूर दातागंज बख्श के सामने उसकी रिहेबिलिटेशन देख रहे हैं, अनप्रेसिडेंटेड है। कभी पाकिस्तान 80 साल का होने को आ गया, कभी इस तरह की ना कभी डेवलपमेंट कभी किसी ने देखी और ना कभी इस तरह का शानदार काम। ये तो मदीना शरीफ के मॉडल पे ये इसकी रिहेबिलिटेशन हो रही है। इसको ज़रा कंप्लीट होने दें तो ये लाहौर एक दफ़ा नई शेप में आ जाएगा, मेरा ये मानना है। और मेरा ये ज़िंदगी का एक ख्वाब था जो मैं अपनी ज़िंदगी में पूरा होता हुआ देख रहा हूँ। और ये सारा इसमें एक जिस तरह की सपोर्ट मरीम नवाज़ शरीफ ने की और जिस तरह की बैकअप मियाँ नवाज़ शरीफ साहब ने दिया, ख़ुद इसको मॉनिटर कर रहे हैं, ख़ुद इसका उनके बड़े दिल के करीब है। वो इसकी लाहौर की वो जो रिहेबिलिटेशन है, वो लाहौर की रिवाइवल है, इन सारी चीज़ों को वो ख़ुद देख रहे हैं। और इस पर इतनी बड़ी इन्वेस्टमेंट है कि आप ख़ुद सारी चीज़ें देखें। सिर्फ यहाँ पे बात थोड़ी 30 जून तक का, तो हमारा पूरे पंजाब में अगर आप हाउसिंग सेक्टर में बात करें तो 16 शहर हैं जहाँ पे अर्बन फ्लडिंग होती थी, जहाँ पे बारिश होती थी तो लोगों की ज़िंदगी स्टक होकर रह जाती थी। आज अंडरग्राउंड वाटर टैंक्स बन रहे हैं, आपके 25 के करीब अंडरग्राउंड वाटर टैंक्स बन रहे हैं। उनकी ज़रा
پتہ آپ کو اس کی کیا، اس کا اوکاڑا شہر میں کسی شہر میں چلے جائیں، ڈی جی خان میں چلے جائیں، جس شہر گجرات میں، سیالکوٹ میں، اوکاڑا میں، کسی جگہ پہ، حافظ آباد، اس میں سو آن، سرگودا، فیصل آباد، اس میں ملتان، پوری لمبی لسٹ ہے. 16 شہروں میں صرف ہاؤسنگ سیکٹر کر رہا ہے اور ریمیننگ جو آپ کے جو شہر ہیں وہاں پہ لوکل گورنمنٹ کر رہی ہے. بلین آف روپیز کی انویسٹمنٹ ہے. اس کے لیے ایک ٹائم فریم کے ساتھ ٹارگیٹس دیے گئے ہیں اور روزانہ کی بنیاد پر ان ٹارگیٹس پہ ہم اس کا فالو اپ میٹنگ لیتے ہیں. مریم نواز شریف ٹوائس اے ویک اس کی میٹنگ لیتی ہیں. جب بھی ان کو کسی قسم کی کمپلینٹ آتی ہے فوری طور پہ وہ اس کی میٹنگ فالو اپ میٹنگ رکھتی ہیں. اس کا میں آپ کو بتانا یہ چاہ رہا ہوں کہ انشاءاللہ العزیز میں نہیں کہہ رہا کہ یہ جو کمنگ مونسون ہے اس میں کوئی ایک سی چینج دیں گے. میں آپ کو یہ بتاؤں کہ پاکستان کی تاریخ میں، پنجاب کی تاریخ میں اس طرح کے ڈیولپمنٹ ورکس کبھی ہوئے نہیں ہوں گے، اس طرح کے کوالٹی ورکس کبھی ہوئے نہیں ہوں گے جو الحمدللہ آج ہو رہے ہیں. لاسٹ کوسچن، آذربائیجان جو کانفرنس تھی اس میں پنجاب کے بڑے وقت میں جو ہے وہ پنجاب کی نمائندگی کی. دیگر صوبوں سے چیف منسٹر یا منسٹر لیول پہ بھی کوئی اس فارم میں شریک نہیں ہوا، تو کیا سمجھتے ہیں ان کو انویٹیشن نہیں آیا یا انہوں نے ترجیح نہیں دی وہاں پہ جانا؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ میں نے آپ کو بتایا کہ تھوڑا سا میرا تھا، یہ 1 لاکھ فیملیز کو، یہ کوئی آسان بات نہیں ہے. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ ہو جائے گا، یہ ہو گیا میرے بھائی. اس کی آپ لوگ جا کے خود اس کو وٹنس کریں کہ 1 لاکھ فیملیز ان کا سٹیٹس چینج ہو گیا ہے. یہ پاکستان ہے، اس میں 1 لاکھ فیملیز اپنے رینٹل سٹیٹس سے نکل کے اپنی چھت جو ان کے لیے جنت ہوتی ہے اس کے نیچے وہ عزت کا سانس لے رہی ہیں. اور سی ایم مریم نواز شریف کا ٹارگٹ ہے کہ ٹل جون ہم نے 1,60,000 کی جو لون ڈسبرسمنٹ ہے جو 205 ارب روپے ہے اس کو ہم نے کمپلیٹ کرنا ہے. اور یہ معاملہ یہاں پہ رکنا نہیں ہے، اس کو اگلے سال نیکسٹ اینول ایئر میں 1 لاکھ کا اور ٹارگٹ ہے. جو اس طرح کا کام کرے گا تو اسی کو انویٹیشن آئے گا نا، وہی جا کے اپنا کیس پلیڈ کرے گا نا. اگر ہمارے پاس اس طرح کا کوئی فلیگ شپ پروگرام نہ ہوتا تو ہم نے جا کے وہاں پہ آذربائیجان میں یا باکو میں یا جو ہماری جو لیڈرز کانفرنس ہوئی تھی مریم نواز شریف کیا کہتی، تو انہوں نے وہاں پہ کیا کہا. اس میں پاکستان کی اور پنجاب کی کتنی عزت بڑھی. ہمارے لیے تو بہت وہ پراؤڈ مومنٹس تھے جب مریم نواز شریف نے وہاں پہ کہا کہ جی میں یہاں پہ کھڑی ہوں اور میں پاکستان کے لوگوں کا محبتوں بھرا پیغام لے کے آئی ہوں اور مجھے فخر محسوس ہو رہا ہے کہ میں 1 لاکھ گھر 1 سال کے ٹائم میں کمپلیٹ کر کے آئی ہوں. یہ بہت بڑے ہمارے لیے پراؤڈ مومنٹس تھے. انہوں نے وہاں پہ ذکر کیا کہ ستھرا پنجاب میں لاکھوں لوگ جو ہیں وہ پاکستان کے اور پنجاب کے لوگوں کو ان کی جو بیسک نیڈ ہے ان کی ریکوائرمنٹ پورے کر رہے ہیں اور ان کو صاف ستھرا ماحول دے رہے ہیں. یہ مریم نواز شریف نے انٹروڈیوس کروایا کہ یہاں پہ قربانی کی عید کا دوسرا مطلب یہ ہوتا تھا گندگی کے ڈھیر. اور انہوں نے کہا کہ نہیں جی یہ نہیں ہوگا کہ سیم ڈے سیم مومنٹ پہ آپ کے ڈور سٹیپ پہ ڈور نوکنگ کر کے آپ لوگوں کے لیے یہ سہولت دی گئی کہ آپ کو وہ کہ گلاب کی سپرنکلنگ ہوگی تاکہ ماحول جو ہے وہ بڑا خوشگوار ہے. یہ ساری چیزیں کبھی ہوتے ہوئے دیکھیں آپ نے؟ ہماری بھی زندگی پبلک لائف میں گزری، کبھی اس طرح کے انیشیٹوز دیکھے آپ نے؟ اور یہ مفت ہو جاتے ہیں. اب یاد رکھیں کہ پاکستان وہ ملک ہے جس کو 1 سال پہلے کہا جا رہا تھا کہ یہ ڈیفالٹ، دس از نیئر ٹو ڈیفالٹ، اور آج یہ ساری چیزیں دنیا مان رہی ہے. دنیا کے فورم پہ جا کے بات کر رہے ہیں اور دنیا کے فورم پہ جا کے پاکستان کا یہ اسٹیٹس چینج نہیں ہوا کہ پہلے پاکستان دنیا کے فورم پہ جاتا تھا کہ بھئی ہمیں کچھ دے دو. آج ہم بتا رہے ہیں کہ ہم یہ کر کے آ رہے ہیں. تو یہ ساری چیزیں کیا آپ ہمیں نظر نہیں آتی؟ تو اگر اس کے باوجود بھی دل میں بغض ہے تو اس کا علاج بھی ہمارے پاس موجود ہے، جہاں پہ ہم ماحول کو معطر کرنے کے لیے اور ماحول کی جو بدبو ہے اس کو خوشبو میں اس کو کنورٹ کرنے کے لیے ایفرٹ کر سکتے ہیں. تو کچھ بیمار ذہن جو لوگ ہیں ان کا علاج کے لیے بھی ہمارے پاس پلان موجود ہے، وہ بھی خاطر جمع رکھیں، ان کے لیے بھی ہم آئیں گے. مگر میں نے اس وقت جو ہمارا ٹاپک ہے وہ لوگوں کو سہولت دینے کے لیے، اور اس میں یہ آپ کو بتائیں کہ ہم 15 کروڑ عوام کو انشاءاللہ کوشش کریں گے. کوئی 3 دن ہم اپنے گھروں میں عید نہیں کریں گے، ہم اپنی فیملیز کے ساتھ عید نہیں کریں گے. ہماری تمام جو ڈپلائمنٹ ہے، خواہ وہ آفیسر ہو، خواہ وہ فیلڈ سٹاف ہو، خواہ وہ ورکر ہو، خواہ وہ پولیٹیشین ہو، خواہ وہ کیبنٹ ممبر ہو، ہم سارے کے سارے آن ٹو ہوں گے، روڈز پہ ہوں گے. اس لیے کہ 3 دن جو پاکستان کی عوام بالخصوص پنجاب کی 15 کروڑ 14 کروڑ عوام ہے وہ بہتر طریقے سے اپنی عید گزار سکیں. اسی میں ایڈ کر لیں کہ سندھ حکومت نے بھی یہ دعویٰ کیا کہ 21 لاکھ گھروں کا منصوبہ انہوں نے شروع کیا تھا، اس میں سے 6 سے 7 لاکھ گھر تعمیر کر چکے ہیں. پنجاب میں آپ کا دعویٰ ہے کہ 1 لاکھ گھر جو ہیں وہ تعمیر کیے گئے ہیں. سندھ حکومت نے 6 سے 7 لاکھ گھر تعمیر کیے ہیں. تو کیا یہ نہیں تھا کہ ان کا بھی کوئی؟ پہلی بات تو یہ ہے، میں آپ کی بات سمجھا ہوں، پہلی بات تو یہ ہے کہ